अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की सुनाई जाने वाली कहानी दरअसल एक सच्चा वाकया है जो एक बुजुर्ग ने सुनाया है। आइए उन्हीं की जुबानें सुनते हैं। मेरे दादा बिहार में नायब तहसीलदार थे, नमाज रोजे के परहेजगार, इसीलिए वो अपनी मामूली सी तनख्वाह पर शाकिर थे। बिहार में क़याम के दौरान वो ज़्यादातर तन्हा ही रहे, इसलिए कि मेरी दादी बच्चों के साथ गाँव में रहना पसंद करती थी। इसी तरह अखराजात में भी काफ़ी कमी होती थी और गांव के कारिंदों के जरिए जिम्मेदारी की निगरानी भी दादी खुद कर लिया करती थीं। लेकिन बच्चों की तालीम के सिलसिले में उन्हें शहर जाने का फैसला करना पड़ा। दादी के शहर पहुंचने से पहले ही मेरे दादा ने एक मकान तलाश कर लिया था। जिस वक्त दादा उस मकान की बातचीत कर रहे थे तो उधर के कुछ लोगों ने उन्हें मना भी किया कि शाह साहब, आप इस मकान को ना लें, ये आसेबी मकान है और आपका बच्चों का साथ है, लिहाजा इस किस्म के मकान में आपका बच्चों के साथ रहना मुनासिब ना होगा। मोहल्ले वालों ने यह भी बताया कि आज तक ये मकान कभी भी आबाद ना हो सका। हर बार इसमें रहने वाले अफरा तफरी के आलम में इसे छोड़ने पर मजबूर हुए हैं। लेकिन दादा को इन मन घड़त बातों पर यकीन नहीं था, इसलिए उन्होंने उनकी बातें सुनी अनसुनी कर दी और एक माह का पेशगी किराया देकर मकान का कब्जा ले लिया। 2-4 रोज बाद दादी अपने 3 बच्चों और बुआ सईदन के साथ शहर आ गई। यहाँ मुनासिब होगा कि उस घर का, जो आसेबी घर के नाम से मशहूर था, मुख्तसर सा नक्शा बयान कर दिया जाए। ये एक 2 मंजिला मकान था, काफ़ी वसीओ अरीज। सड़क पर इसका सदर दरवाज़ा था, जिसके बाद एक दहलीज थी। दहलीज का दरवाज़ा सहन में खुलता था, जो काफ़ी बड़ा था और उसके एक तरफ नीम के 2 घने दरख्त थे। सहन के एक तरफ कुशादा दलानें थी। जीने के नीचे एक छोटा सा स्टोर बना हुआ था, जिस पर जंग आलूद ताला पड़ा था। बज़ाहिर ये घर दादा के 4-5 अफराद पर मुश्तमिल घराने के लिए बहुत बड़ा था और इसका ज़्यादातर हिस्सा खाली पड़ा रहता था। रात के वक्त इतने बड़े घर में सब अफराद की मौजूदगी के बावजूद खौफ के साए लहराते रहते थे और नीम के तनावर दरख्तों की मौजूदगी इस नामालूम से खौफ में मज़ीद इजाफा कर देती। दादी ने कई दफ़ा दादा से कहा था, मुझे इस घर में वहशत होती है और मैं इन 3 बच्चों के साथ अपने आप को तन्हा महसूस करती हूँ। रही बुआ सईदन, तो उनका वजूद ना होने के बराबर है और आप ही क्योंकि रात को अपने दीनी मशागिल की वजह से काफ़ी देर से घर वापस आते हैं, इसलिए या तो मकान तब्दील कर डालिए या फिर इसके ऊपरी हिस्से में किसी को ला बसाइए ताकि इस घर में कोई चहल पहल हो और मेरी दिल बस्तगी का भी सामान हो सके। दादा जान हूँ हाँ करके टाल जाते। आखिर एक रोज़ एक वाक़या पेश आया कि दादा को मजबूरन दादी के ख्याल से इत्तफाक करना ही पड़ा। हुआ यूं कि उनके बड़े लड़के यानी मोईद बड़े ताया किसी काम से बाहर गए और थोड़ी देर बाद जब वो वापस आए तो उन्होंने देखा कि सदर दरवाजे, जिसे वो जाते हुए अच्छी तरह बंद करके गए थे, खुला हुआ है। पहले तो उन्होंने सोचा कि शायद शाह साहब आ गए हैं। अपने वालिद को भी वो शाह साहब ही कहते थे, लेकिन उन्हें हैरानी हुई कि शाह साहब ने दरवाज़ा इस तरह खुला क्यों छोड़ा, बंद करना क्यों गवारा ना किया। बहरहाल वो अंदर दाखिल होकर दहलीज पार करके सहन में आ गए। नजर उठाकर चारों तरफ देखा तो सारा घर तारीकी में डूबा हुआ था। वो समझे कि लाइटें ऑफ कर दी हैं। आवाज़ें देनी शुरू की। बीबी, माँ को बीबी कहते हैं, लाइट्स क्यों ऑफ कर दी, मगर जवाब ना आया। बड़े चकराए और खौफजदा भी हो गए। अपने हवास को काबू में रखकर आगे बढ़े। आंखें फाड़ फाड़ कर उन्होंने चारों तरफ देखा, मगर तारीकी में उन्हें कुछ नजर ना आया। अब उन्होंने चिल्ला चिल्ला कर माँ, बुआ सईदन और भाइयों को आवाज़ें देना शुरू कर दी, लेकिन उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि दालान बिल्कुल खाली है और कोई भी वहां मौजूद नहीं है। अभी वो बच्चे ही थे। खौफ की एक लहर उनके सारे जिस्म में दौड़ गई और वो तेजी से बाहर की तरफ लपके। लेकिन नीम के दरख्त के नीचे से गुजरते वक्त उन्हें एहसास हुआ कि जीने से निकलकर कोई साया उनके करीब से गुजरकर दहलीज में उतर गया है। अभी वो दहलीज से उतरकर दरवाजे की तरफ बढ़े ही थे कि दरवाजे के दोनों पट एक खौफनाक आवाज के साथ बंद हो गए और साथ ही एक बिल्ली की तवील मगर हौलनाक चीख रात के सन्नाटे में दूर तक गूंजती चली गई। ये एक ऐसी गैर मुतवक्को सूरत हाल थी जो होशो हवास गवा देने के लिए काफ़ी थी। चुनाचे उन्होंने एक जोरदार चीख मारी और बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गए। रात गए जब दादा वापस आए तो उन्होंने बड़े बेटे को दहलीज पर बेहोश पाया। उठाकर अंदर लाए। दादी ने जो उन्हें इस हाल में देखा तो चीख चीख कर रोने लगी। दादा ने उन्हें तसल्ली दी और उनसे इस वाक़या की वजह पूछी। दादी ने बताया कि ये मुझसे कहकर गया था कि अपने किसी क्लास फेलो से कुछ ज़रूरी नोट्स लेने जा रहा है
जल्दी वापस आ जाऊंगा। मैंने मना भी किया मगर वो माना ही नहीं और अभी आने का कहकर चला गया। उसे 3 घंटे से जायद हो गए थे और मेरी वक्त गुजर जाने के साथ बेचैनी बढ़ती जा रही थी और सोच रही थी कि किसी को आवाज़ दूं कि आप आ गए। दादा सोच में पड़ गए और दादी ताया को होश में लाने की कोशिश करने लगी। थोड़ी देर बाद ताया को होश आ गया और उन्होंने फटी फटी निगाहों से इर्द गिर्द का जायजा लिया और फिर उठकर बैठ गए। अभी दादा कुछ पूछने ही वाले थे कि उन्होंने दादी को मुखातिब करके कहा, बीबी आप कहाँ चली गई थी? दादी ने हैरत से उनकी तरफ देखा और कहा, नियाज तुम होश में तो हो, मैं कहाँ जाऊंगी भला? और फिर इतनी रात गए और तुम नोट्स लेने गए थे, दहलीज में बेहोश होकर कैसे गिर पड़े? इस पर ताया ने उन्हें पूरा वाकया सुनाया। दादी और दादा दोनों हैरत में पड़ गए। दूसरे ही रोज दादा के ऑफिस में उनके एक ऑफिस कोलीग ने अपने मौजूदा मकान की खस्ता हाली का जिक्र करते हुए तज़किरा किया कि शाह साहब आपकी नज़र में कोई छोटा सा मकान हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। दादा के जहन में फौरन ख्याल आया कि क्यों ना उन्हें अपने ही मकान में बुलवा लूं, इस तरह उनकी परेशानी भी दूर हो जाएगी और दादी की तन्हाई की शिकायत दूर हो जाएगी। चुनाचे उन्होंने जकी साहब से अपनी तजवीज़ बयान कर दी। दूसरे ही रोज़ जकी साहब अपनी बीवी और शीर ख्वार बच्चे के साथ हमारे मकान में शिफ्ट हो गए। इस तरह दादी की तन्हाई बड़ी हद तक दूर हो गई। जकी साहब की बीवी का मामूल था कि वो रोज़ सुबह फजर की नमाज से फारिग होकर घंटा आधा घंटा ज़रूर तिलावत कलाम पाक किया करती थी। एक रोज़ दादा के किसी दोस्त के यहाँ कोई तकरीब थी। उन्होंने दादी और उनके बच्चों को भी मदऊ कर रखा था। तकरीब ख़त्म होने के बाद दादी जब घर में दाखिल हुई तो उन्होंने बेगम जकी को फिक्रमंद पाया। दादी ने जब वजह पूछी लेकिन बेगम जकी नासाजी तबीयत का बहाना करके टाल गई। लेकिन दादी ने यह बात महसूस की कि बेगम जकी ने उनसे कोई बात छुपाई ज़रूर है। वक्त गुजरता गया लेकिन उस रोज़ से बेगम जकी पर जो कैफियत तारी हुई वो कम ना हुई। उनके मिजाज की इस तब्दीली को उनके शौहर ने भी महसूस किया और इसका जिक्र उन्होंने मेरे दादा से भी किया। इस दौरान एक अजीब सूरत हाल सामने आई। हुआ यूं कि दादी मेरे बीमार वालिद को दिखाने डॉक्टर के पास गई हुई थी। 2 घंटे बाद जब वो वापस आई तो उन्हें यह देखकर सख्त हैरानी हुई कि बेगम जकी सहन के बीच में बैठी ज़ारों की तार रो रही हैं। उनका चेहरा पीला पड़ा हुआ है और वो थर थर कांप रही थी। दादी ने जल्दी से आगे बढ़कर उन्हें गले से लगा लिया, तसल्ली दी और रोने की वजह पूछी। बेगम जकी चंद लम्हे तो फिजा की बेकरार गहराइयों में घूरती हुई बोली, मैं बर्बाद हो गई। मुझे इस घर में आने की बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी और दिल पर ऐसी चोट लगी कि मैं बयान नहीं कर सकती। दादी ये सुनकर सन्नाटे में आ गई, इसलिए कि इस घर में बेगम जकी की किसी भी तबाही या बर्बादी की जिम्मेदारी उन पर और उनके शौहर पर आयद होती थी, इसलिए कि वही इस खानदान को इस घर में लाने के जिम्मेदार थे। बहरहाल दादी ने यह सब सोचते हुए उनकी तरफ इस तरह सवालिया नजरों से देखा कि वो कुछ और कहें, लेकिन बेगम जकी ने फिर चुप साध ली। अलबत्ता इस बार उन्होंने पीछे के जाने पलट पलट कर सीढ़ियों के नीचे वाले कमरे की तरफ देखना शुरू कर दिया, जिसके सामने तख्त बिछा हुआ था और जिस पर मसल्ला और कुरान शरीफ रखा हुआ था। ऐसा मालूम होता था कि बेगम जकी कुरान शरीफ पढ़ते हुए किसी अनजाने सदमे के शिकार होकर मुसल्ले से उठकर यहाँ बैठी थी। दादी ने कुछ देर उनकी इस बदली हुई हालत पर गौर किया और अभी वो उनसे कुछ कहने ही वाली थी कि अचानक जीना वाली बंद खिड़की के अंदर से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, बीबी तुम ख्वामख्वाह परेशान हो रही हो, लो अपना बच्चा और देख लो खैरियत से है। हर तरफ तारीकी का राज, नीम के तनावर दरख्तों के आसेब ज़दा साए और उस पर बंद खिड़की के अंदर से आने वाली किसी नामालूम शख्स की आवाज़। दादी सर से पांव तक लरस गई। उनकी आंखों के सामने अंधेरे आ गए। अगर वो बढ़कर सुतून का सहारा न ले लेती तो यकीनन चकरा कर गिर पड़ती। उन्होंने नीम बेहोशी और नीम ख्वाबीदा आंखों से जो मंजर देखा वो बकौल उनके नाकाबिले यकीन था। और इस वक्त भी जब वो हमें अपना वाकया सुना रही थी वो अजीबो गरीब कैफियत से दो चार थीं। उन्होंने बताया कि उस बंद कमरे की चौड़ी दहलीज पर एक साफ सुथरे गद्दे पर बेगम जकी का मासूम और हसीन बच्चा आराम से लेटा अंगूठा चूस रहा है। उसके चारों तरफ किस्म किस्म के खिलौने, तलाई जेवरात और अशरफियां रखी थी। बेगम जकी बेख्तियार अपने बच्चे की तरफ बढ़ी और बच्चे को उठाकर सीने से लगा लिया। उसी दौरान कमरे के अंदर से हंसने की आवाज़ आई और फिर किसी ने बेगम जकी को मुखातिब करते हुए कहा, बीबी इन 3-4 घंटों में आप जिस किस्म के जहनी कर्ब से गुजरी हैं उसका हमें अच्छी तरह एहसास है
اور اس کے لیے ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں، لیکن ہم بھی اچھے اور برے جذبات کے مالک ہیں۔ آپ کا یہ بچہ ہمیں اچھا لگا، اس لیے ہم اسے لے گئے تھے۔ ہماری نیت آپ کو تکلیف پہنچانے کی نہیں تھی۔ آپ کی امانت آپ کو مبارک ہو۔ اچھا بی بی، اب مغرب کا وقت ہو گیا ہے، اب اجازت چاہیں گے؟ اس کے بعد کمرے سے آواز آنی بند ہو گئی اور گھر پر ایک انجانا سا خوف مسلط ہو گیا۔ دادی کا کہنا تھا کہ وہ بڑی دیر تک اس واقعے کو سمجھنے سے قاصر رہیں۔ صرف آنکھوں کی گردش اور قوت سماعت کے سہارے وہ دیکھتی اور سنتی رہیں۔ قوت گویائی یعنی بولنے کی طاقت تو جیسے کسی نے سلب کر لی تھی۔ اگلی صبح جب دونوں مرد آفس چلے گئے تو انہوں نے بیگم زکی سے اس واقعے کی تصدیق چاہی۔ اس پر بیگم زکی نے انہیں جو کچھ بتایا وہ اس واقعے سے بھی زیادہ حیرت انگیز تھا۔ انہوں نے بتایا، بابا جان، جس روز آپ بھائی صاحب کے ساتھ کسی تقریب میں گئی تھی، اس روز میں اس مکان میں اکیلے بڑے اکتاہٹ اور گھبراہٹ محسوس کر رہی تھی۔ میں صحن میں چارپائی پر ننھے بچے کو لے کر لیٹ گئی۔ لیٹتے ہی آنکھ لگ گئی۔ پتہ نہیں کتنی دیر سوئی کہ اچانک آنکھ کھل گئی اور ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی بچے کے پاس ہے اور تیزی سے گزر کر صحن میں گیا ہو۔ میں نے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا لیکن کوئی خاص بات نظر نہ آئی۔ میں نے اسے اپنا وہم جانا اور اٹھ کر وضو کر کے نماز پڑھنے کھڑی ہو گئی۔ نماز سے فارغ ہو کر قرآن پڑھنے بیٹھ گئی۔ اچانک بچہ اٹھ گیا اور میں اس خیال سے اٹھنے لگی کہ بچہ چارپائی سے نہ گر جائے کہ اچانک زینا والی کھڑکی سے ایک مردانہ آواز گونجی، بی بی، آپ واقعی بہت اچھا قرآن شریف پڑھتی ہیں۔ آپ کے حسن کرت کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ اس خلاف توقع اور گونجدار آواز سے میں سر سے پیر تک لرز گئی۔ آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور میں دم بخود جیسی تھی ویسی ہی بیٹھی رہ گئی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ خوف اور دہشت سے میری روح میرے جسم کا ساتھ چھوڑ جائے گی۔ اس ہیجانی کیفیت میں نے بے اختیار قرآن مجید اٹھا کر سینے سے لگا لیا اور پھر جیسے مجھے سکون مل گیا۔ میں نے اپنے آپ پر قابو پایا۔ یہ سب کچھ چند لمحوں میں ہو گیا۔ بچہ چپ ہو کر سو گیا تھا، لہٰذا میں نے پھر تلاوت شروع کر دی۔ عصر کی اذان ہوتے ہی میں نے تلاوت ختم کی۔ اس کے ساتھ ہی پھر وہی آواز آئی، بی بی، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری خواہش کا احترام کیا۔ اب آپ روزانہ تلاوت کرتے ہوئے یہ نہ بھولیے گا کہ کوئی ادھر بھی آپ کے حسن کرت سے لطف اٹھانے کے لیے منتظر رہا کرے گا۔ یہ سلسلہ ہفتوں چلتا رہا کہ اچانک ایک روز اس پراسرار آواز نے مجھ سے خواہش ظاہر کی کہ میں ننھے کو چند گھنٹوں کے لیے اس کے حوالے کر دوں اور اس بات کا کسی سے ذکر نہ کروں۔ یہ میرے لیے ایک ایسی آزمائش تھی جس پر پورا اترنا میرے بس کی بات نہیں تھی، لیکن میں یہ جانتی تھی کہ مجھے کرنا وہی پڑے گا جس کا مجھے حکم دیا گیا ہے۔ کئی روز تک تو میں نے جان بوجھ کر اس نادیدہ ہستی کی اس خواہش کو ٹالا اور بچے کو اپنے آپ سے جدا کرنے پر آمادہ نہ ہوئی، لیکن ڈاکٹر صاحب کے ہاں گئی تو مجھ سے سخت لہجے میں کہا گیا کہ میں بچے کو کسی صاف ستھرے گدے پر لٹا کر اسے کمرے کی دہلیز پر رکھ دوں۔ اس میں میرے بچے اور اس گھر کے تمام مکینوں کی بھلائی ہے۔ مجبوراً دل پر پتھر رکھا اور جس طرح کہا گیا تھا اسی طرح کیا۔ بچے کے نظروں سے اوجھل ہوتے ہی دل کانپ اٹھا اور پھر جو واقعات پیش آئے وہ آپ سے پوشیدہ نہیں۔ بھابھی جان، یہ باتیں شاید میں آپ کو اب بھی نہ بتاتی، لیکن میں نے یہ دیکھا اور محسوس کیا کہ بچے کی واپسی اور اس کی آواز کی اظہار ہمدردی آپ سے اس راز کی پوشیدگی کی علامت نہ تھا، اور پھر شاید اس کو بھی آپ کے شریک راز ہونے میں اعتراض نہیں۔ اس لیے میں نے آپ کو اب تک واقعات بتا دیے، میں کوئی قباحت محسوس نہیں کی۔ میری دادی کا بیان تھا کہ اس کے بعد ایک عرصہ تک یہ سلسلہ چلتا رہا اور اکثر و بیشتر بیگم زکی بچے کو کمرے کی دہلیز پر لٹا دیتی اور 2-4 گھنٹوں کے بعد وہ بچہ قیمتی تحائف سے لپٹا ہوا واپس آ جاتا۔ بیگم زکی کا خوف پہلے ہی دن بچے کی سلامتی کے ساتھ واپسی پر دور ہو چکا تھا، لہٰذا وہ اب بلا خوف و خطر اس پراسرار آواز کی خواہش پر بچے کو ان کے حوالے کر دیں۔ البتہ تلاوت کلام پاک کی پابندی وہ پہلے سے بھی زیادہ کرنے لگی۔ یہ سلسلہ نہ جانے کب تک چلتا رہا۔ اچانک ایک روز شام کے وقت بیگم زکی نے دادی کو ایک عجیب و غریب مگر ہولناک خبر سنائی۔ انہوں نے کہا، بھابھی جان، مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ اس گھر کے بالائی حصے میں 2 جناتوں کا قبضہ ہے جو آپس میں بھائی ہیں۔ ان میں سے ایک نہایت شرارتی اور دوسروں کو تکلیف دینے والا ہے، جبکہ دوسرا بھائی شریف النفس ہے، اور یہ وہی بھائی ہے جو روزانہ مجھے تلاوت کرتے سنتا اور میرے ننھے بیٹے سے محبت کرتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج مجھے اس شریف النفس جن نے بتایا ہے کہ اس کا وہ شرارتی اور بدنیت بھائی جو باہر گیا ہوا تھا واپس آنے والا ہے۔
غالباً جب آپ لوگ یہاں آئے تھے تو اس وقت وہ یہاں موجود تھا اور انہیں آپ لوگوں کو یہاں سے نکالنے کی غرض سے آپ کے بڑے لڑکے کو افتاد میں مبتلا بھی کر دیا تھا، لیکن پھر ضروری کام کی وجہ سے اسے چند روز کے لیے باہر جانا پڑا اور جاتے ہوئے اپنے اس دیندار اور شریف بھائی سے آپ لوگوں کو مزید تنگ کرنے اور مکان خالی کرنے کی ہدایت دے کر گیا تھا۔ ممکن ہے اس کی ہدایت پر عمل بھی ہو جاتا کہ آپ لوگوں نے ہمیں بلوا لیا اور میری قرت اور کلام ربانی کی طاقت نے اس دیندار جن پر میری آواز کی تلاوت انگیز تاثیر نے دوسرا رنگ ہی چڑھا دیا اور وہ اپنے بھائی کی ہدایت فراموش کر کے میری حسن قرت اور میرے بچے کی منموہنی صورت پر فدا ہو گیا۔ اب اس جن کا کہنا ہے کہ آج رات اس کا وہ شرارتی بھائی واپس آ رہا ہے، اور جب اسے اس بات کا علم ہوگا کہ اس کے اس دیندار بھائی نے اس کی ہدایت پر عمل نہ کرتے ہوئے اس گھر کے رہنے والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، تو وہ قدرتی طور پر اس سے ناراض ہوگا اور بہت ممکن ہے کہ اس وقت وہ ہم لوگوں کو بھی تنگ کرنے پر آمادہ ہو جائے۔ ایسی صورت میں وہ یقیناً ایسے کسی اقدام سے باز رکھنے کی کوشش کرے گا اور اس کے مقابلے پر آ جائے گا اور ان دونوں میں ٹھن جائے گی، اور قدرتی طور پر ان میں سے کسی ایک کی شکست اور دوسرے کی کامیابی یقینی ہے۔ اور ان حالات میں میرے محسن جن کا مشورہ یہی ہے کہ ہم لوگ اپنا قیمتی سامان فوراً اکٹھا کر کے رات دہلیز میں گزار دیں اور رات بھر ان دونوں کے درمیان جنگ کے نتیجے کا انتظار کریں۔ اگر صبح کے وقت ہمیں دہلیز پر سیاہ خون کے دھبے نظر آئیں تو ہم سمجھ لیں کہ میرے محسن جن کا شرارتی بھائی مر گیا ہے، جہنم واصل ہو گیا ہے، اور پھر ہم لوگ اطمینان سے واپس گھر کے اندر چلے آئیں۔ اور بدقسمتی سے اگر ہمیں دہلیز پر سرخ خون کے دھبے نظر آئیں تو جتنی جلدی ممکن ہو ہمیں اس گھر کو خیر بات کہنا پڑے گا۔ اس کا واضح مطلب یہ ہوگا کہ وہ نیک نیت اور یہ انسان دوست جن اپنے بدخصلت بھائی کے ہاتھوں مارا گیا، تو اب اس مکان میں ہم لوگوں کے رہنے کا کوئی امکان باقی نہیں رہے گا۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر وہ مارا گیا تو مرنے سے پہلے اس گھر کو تباہ کر ڈالے گا تاکہ آئندہ کوئی شریف انسان اس کے بدخصلت بھائی کے ہاتھوں اذیت سے دوچار نہ ہو سکے۔ اور ہاں، اس نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ اس بات کا ذکر آپ لوگ اپنے مردوں سے بھی کر دیں اور انہیں اس کے لیے تیار بھی کر لیں۔ دادی کا یہ کہنا تھا کہ بیگم زکی جس وقت یہ تفصیل مجھے بتا رہی تھی تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ زبان تو ان کی حرکت کر رہی ہے، آواز کسی اور کی ہے، اور وہ خود ایک معمول کی طرح بولے جا رہی ہیں۔ ان حالات کا علم ہوتے ہی دادی نے فوراً دادا کو تلاش کرایا۔ زکی صاحب گھر پر موجود تھے، لہٰذا جب ان دونوں کے علم میں یہ تمام واقعات لائے گئے، پہلے تو وہ حیرت زدہ رہ گئے، لیکن اس کے بعد انہوں نے اس کو بیگم زکی کا وہم قرار دیا اور انہیں ٹال دیا۔ لیکن دادی جو ان تمام واقعات کی خود عینی شاہد تھیں، کسی طرح بھی اسے وہم سمجھنے کو تیار نہ ہوئیں۔ پہلے تو انہوں نے خود کو ان واقعات کا گواہ بنا کر پیش کیا، لیکن جب اس پر بھی دادا نے ان پر توہم پرستی کا الزام لگایا تو بری طرح بھنا اٹھی، اور انہوں نے بیگم زکی سے کہا کہ وہ فوراً تمام قیمتی تحائف لا کر ان کو دکھائیں جو جنات نے تمہارے بچے کو دیے ہیں۔ ظاہر ہے ان واقعات کا یہ ایک ایسا ٹھوس ثبوت تھا کہ اس کے بعد مزید کسی ثبوت کی گنجائش نہ تھی، اور مجبوراً دادا اور زکی صاحب کو اس حیرت انگیز واقعے پر یقین کرنا ہی پڑا۔ وقت بہت کم تھا، فوراً ہی دونوں نے گھر کا سارا قیمتی سامان اکٹھا کیا اور جلدی جلدی سامان باہر دہلیز میں اکٹھا کر لیا۔ رات کے 12 بجتے ہی سارے گھر میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ دادی کہتی تھی کہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ لاکھوں آتش فشاں پھٹ پڑے ہیں، خوفناک افریت آپس میں لڑ رہے تھے۔ اس قدر خوفناک قسم کا شور برپا تھا کہ ہمارے کلیجے منہ کو آ رہے تھے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ قیامت صغریٰ برپا ہو گئی ہے۔ سارے بچے سہم کر دادی سے لپٹ گئے تھے۔ دادا اور زکی صاحب آیات قرآن کی تلاوت میں مصروف تھے۔ بیگم زکی جائے نماز پر سر بسجود تھی۔ بوا سیدن توبہ استغفار پڑھتے ہوئے بری طرح کانپ رہی تھی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا یہ ہولناک شور و غل برابر بڑھتا جا رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ گھر ہوا میں اڑ جائے گا یا زمین بوس ہو جائے گا۔ دادی کا بیان تھا کہ میری زندگی میں شاید اتنی بھیانک اور دل دہلا دینے والی رات اب کبھی نہیں آئے گی۔ خدا خدا کر کے صبح کے آثار نمایاں ہونے لگے۔ شور آہستہ آہستہ کم ہوتا چلا گیا، لیکن یکا یک محسوس ہوا کہ کوئی بہت ہی وزنی شے چھت سے لڑکتی ہوئی صحن میں آ گری۔ پھر اس زور کا دھماکہ ہوا کہ گھر کے در و دیوار لرز گئے۔ پھر سکون چھا گیا۔ میں نے بیگم زکی کی طرف ڈرتے ڈرتے دیکھا اور وہ بھی میری ان نگاہوں کا مطلب سمجھ کر اپنی جگہ سے اٹھی۔
और अंदरूनी दहलीज की तरफ बढ़ीं। उनके साथ तुम्हारे दादा और जकी साहब भी गए। इस अफरा तफरी में हम लोगों का एक दूसरे से पर्दा भी खत्म हो गया और फिर मैंने देखा कि बेगम जकी का चेहरा खौफ और दहशत से पीला पड़ गया और वो आहिस्ता आवाज में मगर बड़ी शिद्दत से रो रही थी। उनकी हरकतों सकनात से साफ जाहिर हो रहा था कि उन्होंने सुर्ख खून के धब्बे देख लिए थे, जिसका मतलब यही था कि वो नेक जिन मारा जा चुका था। तुम्हारे दादा और जकी साहब ने सामान जल्दी जल्दी बाहर फेंकना शुरू कर दिया और हम लोग इंतहाई अफरा तफरी के आलम में बच्चों को लेकर घर से बाहर आ गए। अभी हम लोग सड़क पार कर ही रहे थे कि एक शोर उठा और हमारे देखते ही देखते सारा घर राख और मलबे का ढेर बन गया। इसके साथ ही वो सारा सामान भी जो हम जल्दी में ना निकाल सके थे उन खंडर में दफन हो गया। लेकिन ये अजीब बात थी कि इन क़यामत खेज वाक़यात के बाद जब हम लोगों ने अपने सरापा पर नज़र डाली तो बेगम जकी के हाथ में उन कीमती तहफ़ की पोटली दबी हुई थी जिसमें वो तमाम तहफ़ मौजूद थे जो उनके बच्चे को उस नेक जिन ने दिए थे। बेगम जकी ने उन तहफ़ में से मुझे भी कुछ तहफ़ दिए हैं जो मैंने उनके शदीद इसरार पर कबूल कर लिए। और फिर हमारी दादी ने हमें एक तलाई अंगूठी और एक तलाई हार दिखाया जो उस हैरत अंगेज वाक़े का जीता जागता सबूत हैं और आज भी हमारे छोटे चाचा के पास मौजूद हैं, जो इस नाकाबिले फरामोश मगर अनोखे वाक़े का सबूत हैं।